Alors, ma princesse, comment ça va le travail? Hmm? Bien, j'ai enfin trouvé un travail à peu près stable. Sérieusement? Et dans quelle entreprise? Ça s'appelle Bling Bling Mobile. Et c'est quoi ce truc? C'est une entreprise d'articles de mode pour le reggaeton. C'est vraiment génial, ça. Oui, papa. Mon petit ami en est le chef. Ton petit ami? Et vous êtes en couple depuis quand? Tu es en couple, hein? Hein, c'est qui? Pité. Et ça, c'est un nom ou quoi? Non, on l'appelle comme ça. Ah, c'est un pseudo. Ah, papa. Il s'appelle Alberto Espitia. Et où tu as rencontré Alberto Espitia? C'est un ami qui me l'a présenté. Eh bien, présente-le-moi alors. J'aimerais bien le connaître. Tu le connais déjà? Tu l'as vu le jour du concert avec Eric, tu t'en rappelles pas? Bon, c'est pas grave, papa. Je te le présenterai. Il sera ravi de te connaître en personne. Il t'admire beaucoup, tu sais. Moi aussi, mon amour. Bon, eh ben, ma princesse, il va falloir que j'y aille. Mais si tu veux bien parler avec Peter et lui dire que je l'attends cette nuit pour qu'on mange ensemble... Pité. Comment? Pité. Pete, c'est ça, mon amour. Allez, ma puce. Salut, papa. Et d'un seul coup, nous, on était là-bas. Tu t'en souviens? Tu te souviens que nous, on était là-bas, hein? Flo! Tu t'en souviens? On était là, tu sais. Viens là, viens là, viens là. Tu vas pas boire ou quoi? Alors, c'est ce que vous aimez, les gars, hein? आगाज़ में आप देखेंगे दो कज़न्स अरीज़ और जहर की कहानी है जो एक ही घर में एक ही छत के नीचे बचपन से लेकर जवानी तक साथ पले बढ़े। इनके दरमियान एक अनकही मोहब्बत पल रही होती है, मगर रस्म व रिवाज, ख़ानदानी पर्दे और अना की दीवारें इनके दरमियान हायल रहती है। अरीज़ एक खूबसूरत, खुददार मगर अंदर से हसास लड़का है। सहर नरम मिजाज, खालिस दिल रखने वाली लड़की है जो अपने जज्बात को छुपाकर दूसरों की खुशी में खुश रहना जानती है। जब अरीज़ के लिए ख़ानदान वाले रिश्ता देखना शुरू करते हैं तो सहर की खामोश उम्मीदें टूटने लगती हैं। दूसरी तरफ अरीज़ भी दिल में सहर को चाहता है मगर अपनी मोहब्बत के इजहार करने से घबराता है। इनकी खामोश मोहब्बत को अल्फाज न मिलने की सज़ा किस्मत उन्हें देना शुरू करती है। ख़ानदान वाले अरैज़ का रिश्ता एक दौलतमंद घराने की लड़की से तय कर देते हैं। सहर दिल पर पत्थर रखकर मुस्कुरा देती है लेकिन अंदर ही अंदर बिगड़ती है। अरैज़ अपने मंगेतर के साथ ज़हनी हम आहंगी न होने की वजह से बेसुकूनी महसूस करता है। जब हालात हद से बढ़ जाता है वो हिम्मत करके अपने वालिदीन के सामने खड़ा हो जाता है और सच बोल देता है, मोहब्बत हुक्म के मोहताज नहीं होती और मेरी मोहब्बत सहर है। ये लम्हा ड्रामा के सबसे जज्बाती मोड़ होता है। ख़ानदान को एहसास होता है कि मोहब्बत को रिश्तों के नाम पर कुर्बान करना जुल्म है। आखिरकार अरैज़ और सहर की मोहब्बत कामयाब होती है मगर इस कामयाबी के पीछे कई कुर्बानी, आंसू और टूटे ख्वाब होते हैं। तो इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे दो कज़न्स अरीज़ और जहर की कहानी है जो एक ही घर में एक ही छत के नीचे बचपन से लेकर जवानी तक साथ पले बढ़े। इनके दरमियान एक अनकही मोहब्बत पल रही होती है मगर रस्म व रिवाज, ख़ानदानी पर्दे और अना की दीवारें इनके दरमियान हायल रहती है। अरैज़ एक खूबसूरत, खुददार मगर अंदर से हसास लड़का है। सहर नरम मिजाज, खालिस दिल रखने वाली लड़की है जो अपने जज्बात को छुपाकर दूसरों की खुशी में खुश रहना जानती है। जब अरीज़ के लिए ख़ानदान वाले रिश्ता देखना शुरू करते हैं तो सहर की खामोश उम्मीदें आगाज़ में आप देखेंगे दो कज़न्स अरीज़ और जहर की कहानी है जो एक ही घर में एक ही छत के नीचे बचपन से लेकर जवानी तक साथ पले बढ़े। इनके दरमियान एक अनकही मोहब्बत पल रही होती है मगर रस्म व रिवाज, ख़ानदानी पर्दे और अना की दीवारें इनके दरमियान हायल रहती है।
आरेज एक खूबसूरत, खुददार मगर अंदर से हसास लड़का है। सहर नरम मिजाज, खालिस दिल रखने वाली लड़की है जो अपने जज्बात को छुपाकर दूसरों की खुशी में खुश रहना जानती है। जब अरीज़ के लिए ख़ानदान वाले रिश्ता देखना शुरू करते हैं तो सहर की खामोश उम्मीदें टूटने लगती हैं। दूसरी तरफ आरेज़ भी दिल में सहर को चाहता है मगर अपनी मोहब्बत के इजहार करने से घबराता है। इनकी खामोश मोहब्बत को अल्फाज न मिलने की सज़ा किस्मत उन्हें देना शुरू करती है। ख़ानदान वाले अरेज़ का रिश्ता एक दौलतमंद घराने की लड़की से तय कर देते हैं। सहर दिल पर पत्थर रखकर मुस्कुरा देती है लेकिन अंदर ही अंदर बिगड़ती है। अरेज़ अपने मंगेतर के साथ ज़हनी हम आहंगी न होने की वजह से बेसुकूनी महसूस करता है। जब हालात हद से बढ़ जाता है वो हिम्मत करके अपने वालिदीन के सामने खड़ा हो जाता है और सच बोल देता है, मोहब्बत हुक्म के मोहताज नहीं होती और मेरी मोहब्बत सहर है। ये लम्हा ड्रामा के सबसे जज्बाती मोड़ होता है। ख़ानदान को एहसास होता है कि मोहब्बत को रिश्तों के नाम पर कुर्बान करना जुल्म है। आखिरकार अरेज़ और सहर की मोहब्बत कामयाब होती है मगर इस कामयाबी के पीछे कई कुर्बानी, आंसू और टूटे ख्वाब होते हैं। तो इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे दो कज़न्स अरीज़ और सहर की कहानी है जो एक ही घर में एक ही छत के नीचे बचपन से लेकर जवानी तक साथ पले बढ़े। इनके दरमियान एक अनकही मोहब्बत पल रही होती है मगर रस्म व रिवाज, ख़ानदानी पर्दे और अना की दीवार इनके दरमियान हायल रहती है। अरेज़ एक खूबसूरत, खुददार मगर अंदर से हसास लड़का है। सहर नरम मिजाज, खालिस दिल रखने वाली लड़की है जो अपने जज्बात को छुपाकर दूसरों की खुशी में खुश रहना जानती है। जब अरीज़ के लिए ख़ानदान वाले रिश्ता देखना शुरू करते हैं तो सहर की खामोश उम्मीदें टूट। आगाज़ में आप देखेंगे दो कज़न्स अरीज़ और सहर की कहानी है जो एक ही घर में एक ही छत के नीचे बचपन से लेकर जवानी तक साथ पले बढ़े। इनके दरमियान एक अनकही मोहब्बत पल रही होती है मगर रस्म व रिवाज, ख़ानदानी पर्दे और अना की दीवार इनके दरमियान हायल रहती है। अरेज़ एक खूबसूरत, खुददार मगर अंदर से हसास लड़का है। सहर नरम मिजाज, खालिस दिल रखने वाली लड़की है जो अपने जज्बात को छुपाकर दूसरों की खुशी में खुश रहना जानती है। जब अरीज़ के लिए ख़ानदान वाले रिश्ता देखना शुरू करते हैं तो सहर की खामोश उम्मीदें टूटने लगती हैं। दूसरी तरफ अरेज़ भी दिल में सहर को चाहता है मगर अपनी मोहब्बत के इजहार करने से घबराता है। इनकी खामोश मोहब्बत को अल्फाज न मिलने की सज़ा किस्मत उन्हें देना शुरू करती है। ख़ानदान वाले अरेज़ का रिश्ता एक दौलतमंद घराने की लड़की से तय कर देते हैं। सहर दिल पर पत्थर रखकर मुस्कुरा देती है लेकिन अंदर ही अंदर बिगड़ती है। अरेज़ अपने मंगेतर के साथ ज़हनी हम आहंगी न होने की वजह से बेसुकूनी महसूस करता है। जब हालात हद से बढ़ जाता है वो हिम्मत करके अपने वालिदीन के सामने खड़ा हो जाता है और सच बोल देता है, मोहब्बत हुक्म के मोहताज नहीं होती और मेरी मोहब्बत सहर है। ये लम्हा ड्रामा के सबसे जज्बाती मोड़ होता है। ख़ानदान को एहसास होता है कि मोहब्बत को रिश्तों के नाम पर कुर्बान करना जुल्म है। आखिरकार अरेज़ और सहर की मोहब्बत कामयाब होती है मगर इस कामयाबी के पीछे कई कुर्बानी, आंसू और टूटे ख्वाब होते हैं। तो इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे दो कज़न्स अरीज़ और सहर की कहानी है जो एक ही घर में एक ही छत के नीचे बचपन से लेकर जवानी तक साथ पले बढ़े। इनके दरमियान एक अनकही मोहब्बत पल रही होती है मगर रस्म व रिवाज, ख़ानदानी पर्दे और अना की दीवार इनके दरमियान हायल रहती है। अरेज़ एक खूबसूरत, खुददार मगर अंदर से हसास लड़का है। सहर नरम मिजाज, खालिस दिल रखने वाली लड़की है जो अपने जज्बात को छुपाकर दूसरों की खुशी में खुश रहना जानती है। जब अरीज़ के लिए ख़ानदान वाले रिश्ता देखना शुरू करते हैं तो सहर की खामोश उम्मीदें टूट। आगाज़ में आप देखेंगे दो कज़न्स अरीज़ और सहर की कहानी है जो एक ही घर में एक ही छत के नीचे बचपन से लेकर जवानी तक साथ पले बढ़े। इनके दरमियान एक अनकही मोहब्बत पल रही होती है मगर रस्म व रिवाज, ख़ानदानी पर्दे और अना की दीवार इनके दरमियान हायल रहती है।
عریض ایک خوبصورت خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب عریض کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں ٹوٹنے لگتی ہیں۔ دوسری طرف عریض بھی دل میں سحر کو چاہتا ہے مگر اپنی محبت کے اظہار کرنے سے گھبراتا ہے۔ ان کی خاموش محبت کو الفاظ نہ ملنے کی سزا قسمت انہیں دینا شروع کرتی ہے۔ خاندان والے عریض کا رشتہ ایک دولت مند گھرانے کی لڑکی سے طے کر دیتے ہیں۔ سحر دل پر پتھر رکھ کر مسکرا دیتی ہے لیکن اندر ہی اندر بگڑتی ہے۔ عریض اپنی منگیتر کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی نہ ہونے کی وجہ سے بے سکونی محسوس کرتا ہے۔ جب حالات حد سے بڑھ جاتا ہے وہ ہمت کر کے اپنے والدین کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور سچ بول دیتا ہے، محبت حکم کے محتاج نہیں ہوتی اور میری محبت سحر ہے۔ یہ لمحہ ڈرامہ کے سب سے جذباتی موڑ ہوتا ہے۔ خاندان کو احساس ہوتا ہے کہ محبت کو رشتوں کے نام پر قربان کرنا ظلم ہے۔ آخرکار عریض اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز عریض اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیوار ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔ عریض ایک خوبصورت خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب عریض کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز عریض اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیوار ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔ عریض ایک خوبصورت خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب عریض کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں ٹوٹنے لگتی ہیں۔ دوسری طرف عریض بھی دل میں سحر کو چاہتا ہے مگر اپنی محبت کے اظہار کرنے سے گھبراتا ہے۔ ان کی خاموش محبت کو الفاظ نہ ملنے کی سزا قسمت انہیں دینا شروع کرتی ہے۔ خاندان والے عریض کا رشتہ ایک دولت مند گھرانے کی لڑکی سے طے کر دیتے ہیں۔ سحر دل پر پتھر رکھ کر مسکرا دیتی ہے لیکن اندر ہی اندر بگڑتی ہے۔ عریض اپنی منگیتر کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی نہ ہونے کی وجہ سے بے سکونی محسوس کرتا ہے۔ جب حالات حد سے بڑھ جاتا ہے وہ ہمت کر کے اپنے والدین کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور سچ بول دیتا ہے، محبت حکم کے محتاج نہیں ہوتی اور میری محبت سحر ہے۔ یہ لمحہ ڈرامہ کے سب سے جذباتی موڑ ہوتا ہے۔ خاندان کو احساس ہوتا ہے کہ محبت کو رشتوں کے نام پر قربان کرنا ظلم ہے۔ آخرکار عریض اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز عریض اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیوار ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔ عریض ایک خوبصورت خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب عریض کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز عریض اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیوار ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔
عریض ایک خوبصورت خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب عریض کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں ٹوٹنے لگتی ہیں۔ دوسری طرف عریض بھی دل میں سحر کو چاہتا ہے مگر اپنی محبت کے اظہار کرنے سے گھبراتا ہے۔ ان کی خاموش محبت کو الفاظ نہ ملنے کی سزا قسمت انہیں دینا شروع کرتی ہے۔ خاندان والے عریض کا رشتہ ایک دولت مند گھرانے کی لڑکی سے طے کر دیتے ہیں۔ سحر دل پر پتھر رکھ کر مسکرا دیتی ہے لیکن اندر ہی اندر بگڑتی ہے۔ عریض اپنی منگیتر کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی نہ ہونے کی وجہ سے بے سکونی محسوس کرتا ہے۔ جب حالات حد سے بڑھ جاتا ہے وہ ہمت کر کے اپنے والدین کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور سچ بول دیتا ہے، محبت حکم کے محتاج نہیں ہوتی اور میری محبت سحر ہے۔ یہ لمحہ ڈرامہ کے سب سے جذباتی موڑ ہوتا ہے۔ خاندان کو احساس ہوتا ہے کہ محبت کو رشتوں کے نام پر قربان کرنا ظلم ہے۔ آخرکار عریض اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز عریض اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیوار ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔ عریض ایک خوبصورت خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب عریض کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز عریض اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیوار ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔ عریض ایک خوبصورت خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب عریض کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں ٹوٹنے لگتی ہیں۔